ड्रामे में दिखाया जाता है कि नशफ़ा अमार के साथ शादी तो कर बैठी है लेकिन अब पछता रही है क्योंकि उधर से बुरहान भी उसको अब इग्नोर कर रहा है। बुरहान कहता है कि नशफ़ा ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। नशफ़ा कहती है कि मेरे तुम्हारे साथ कोई किसी किस्म की कोई कमिटमेंट, कोई वादे, कोई कस्में, कोई कुछ नहीं था। हमारे दरमियान में तो जनरल सी बात होती थी और बस ऑफिस की हद तक हम एक दूसरे को डील करते थे। अगर तुम कहो कि मैंने तुम्हारे साथ कोई प्रॉमिसेस, कोई कमिटमेंट्स की हों तो भी बात है, लेकिन ऐसी कोई बात है ही नहीं, तो फिर मैं किसी से भी शादी करूं, अमार से करूं या किसी से भी करूं, किसी को कोई मसला नहीं होना चाहिए। बुरहान उसके सामने रोने लग जाता है। उसको कहता है कि तुमने मेरे इमोशन को बहुत हर्ट किया है। तुमने मेरी जो है दिल की धज्जियाँ उड़ा दी हैं। तुमने मेरे इमोशंस को कहीं का नहीं छोड़ा। तुमने मेरी ज़रा परवाह नहीं की। ड्रामे में दिखाया जाता है कि नशफ़ा जो है उसको बाद में क्या अपने अंदर ही बहुत गिल्ट होता है। वो जब अकेली होती है तो बहुत रोती है, अपने आप को कोसती है कि उसने ये क्या कर दिया है। बिस्मा भी उससे बहुत ज़्यादा परेशान है। बिस्मा भी बहुत डिस्टर्ब है मेंटली तौर पर, फिज़िकली। अब जो एहसन है वो उसको समझाता है, कहता है बिस्मा से आसिम। तो आसिम बिस्मा को समझाता है, कहता है कि बिस्मा तुम परेशान ना हो, हालात और वाक़यात के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगर नशफ़ा अमार के साथ नहीं रहना चाहती, हम नशफ़ा को बोलेंगे कि खुला का नोटिस जो है वो अमार को भेजे, हम तलाक करवा लेंगे। लेकिन नशफ़ा जो है वो खुद ही कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दे पा रही, ना आसिम को, ना बिस्मा को, ना बुरहान को। बिनिश तक भी उसकी मिन्नतें कर चुकी है कि खुदारा तुम बुरहान के लिए एक दफ़ा हामी भरो, मैं सबसे लड़ जाऊंगी। लेकिन नहीं, किसी ने उसकी बात ना मानी, ना उसने किसी की मानी। ड्रामे में दिखाया जाता है कि नशफ़ा जो है वो अपनी मर्ज़ी करने वाली में से है, लेकिन अपनी मर्तबा आकर वो अपनी माँ जैसी बन गई। उसने किसी की परवाह नहीं की, उसने कभी किसी के बारे में नहीं सोचा, उसने कभी ख्याल नहीं किया कि उसकी अपनी पर्सनल लाइफ इस चीज़ से कितनी डिस्टर्ब होगी, वो कितना सफ़र करेगी, उसको कितना नुकसान उठाना पड़ेगा, वो कितना ज़लील हो जाएगी या कुछ भी नहीं। लेकिन उसने खैर सबके लिए की बात की। उसने कहा कि मेरे साथ जो हो रहा है बस वो ठीक हो रहा है, मेरे अगर दादो खुश हैं, ताब खुश हैं, मैं ठीक हूँ। लेकिन नशफ़ा की जो अपनी सास है वो बहुत अच्छी है। अमार की जो अम्मी है वो अमार को समझाती हैं कि नशफ़ा तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तुमने उसके साथ किसी किस्म की कोई ज़्यादती नहीं करनी, उसको किसी किस्म का टीज़ नहीं करना, उसको परेशान नहीं करना। उसके साथ बीवी की तरह ना सही, एक अच्छे दोस्त की तरह अपनी लाइफ को स्टार्ट तो करो, स्पेंड करने की कोशिश करो टाइम उसके साथ एंजॉय करो। तुम उसको और वो तुम्हें एक दूसरे को समझो, तुम लोगों के दरमियान में सब कुछ ठीक हो जाएगा। ड्रामे में दिखाया जाता है कि नशफ़ा अमार के साथ शादी तो कर बैठी है लेकिन अब पछता रही है क्योंकि उधर से बुरहान भी उसको अब इग्नोर कर रहा है। बुरहान कहता है कि नशफ़ा ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। नशफ़ा कहती है कि मेरे तुम्हारे साथ कोई किसी किस्म की कोई कमिटमेंट, कोई वादे, कोई कस्में, कोई कुछ नहीं था। हमारे दरमियान में तो जनरल सी बात होती थी और बस ऑफिस की हद तक हम एक दूसरे को डील करते थे। अगर तुम कहो कि मैंने तुम्हारे साथ कोई प्रॉमिसेस, कोई कमिटमेंट्स की हों तो भी बात है, लेकिन ऐसी कोई बात है ही नहीं, तो फिर मैं किसी से भी शादी करूं, अमार से करूं या किसी से भी करूं, किसी को कोई मसला नहीं होना चाहिए। बुरहान उसके सामने रोने लग जाता है। उसको कहता है कि तुमने मेरे इमोशन को बहुत हर्ट किया है। तुमने मेरी जो है दिल की धज्जियाँ उड़ा दी हैं। तुमने मेरे इमोशंस को कहीं का नहीं छोड़ा। तुमने मेरी ज़रा परवाह नहीं की। ड्रामे में दिखाया जाता है कि नशफ़ा जो है उसको बाद में क्या अपने अंदर ही बहुत गिल्ट होता है। वो जब अकेली होती है तो बहुत रोती है, अपने आप को कोसती है कि उसने ये क्या कर दिया है। बिस्मा भी उससे बहुत ज़्यादा परेशान है। बिस्मा भी बहुत डिस्टर्ब है मेंटली तौर पर, फिज़िकली। अब जो एहसन है वो उसको समझाता है, कहता है बिस्मा से आसिम। तो आसिम बिस्मा को समझाता है, कहता है कि बिस्मा तुम परेशान ना हो, हालात और वाक़यात के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगर नशफ़ा अमार के साथ नहीं रहना चाहती, हम नशफ़ा को बोलेंगे कि खुला का नोटिस जो है वो अमार को भेजे, हम तलाक करवा लेंगे। लेकिन नशफ़ा जो है वो खुद ही कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दे पा रही, ना आसिम को, ना बिस्मा को, ना बुरहान को।
بنش تک بھی اس کی منتیں کر چکی ہے کہ خدا را تم برہان کے لیے ایک دفعہ حامی بھرو، میں سب سے لڑ جاؤں گی، لیکن نہیں، کسی نے اس کی بات نہ مانی، نہ اس نے کسی کی مانی۔ ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے کہ نشفہ جو ہے وہ اپنی مرضی کرنے والوں میں سے ہے، لیکن اپنی مرتبہ آ کر وہ اپنی ماں جیسی بن گئی۔ اس نے کسی کی پرواہ نہیں کی، اس نے کبھی کسی کے بارے میں نہیں سوچا، اس نے کبھی خیال نہیں کیا کہ اس کی اپنی پرسنل لائف اس چیز سے کتنی ڈسٹرب ہوگی، وہ کتنا سفر کرے گی، اس کو کتنا نقصان اٹھانا پڑے گا، وہ کتنا ذلیل ہو جائے گی یا کچھ بھی نہیں۔ لیکن اس نے خیر سب کے لیے ایک ہی بات کی، اس نے کہا کہ میرے ساتھ جو ہو رہا ہے بس وہ ٹھیک ہو رہا ہے، میرے اگر دادو خوش ہیں، تاب خوش ہیں، میں ٹھیک ہوں۔ لیکن نشفہ کی جو اپنی ساس ہے وہ بہت اچھی ہے، عمار کی جو امی ہے وہ عمار کو سمجھاتی ہیں کہ نشفہ تمہاری رسپانسبلٹی ہے، تم نے اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں کرنی، اس کو کسی قسم کا ٹیز نہیں کرنا، اس کو پریشان نہیں کرنا، اس کے ساتھ بیوی کی طرح نہ صحیح ایک اچھے دوست کی طرح اپنی لائف کو سٹارٹ تو کرو، سپینڈ کرنے کی کوشش کرو ٹائم اس کے ساتھ انجوائے کرو، تم اس کو اور وہ تمہیں ایک دوسرے کو سمجھو، تم لوگوں کے درمیان میں سب کچھ ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے کہ نشفہ عمار کے ساتھ شادی تو کر بیٹھی ہے لیکن اب پچھتا رہی ہے کیونکہ ادھر سے برہان بھی اس کو اب اگنور کر رہا ہے۔ برہان کہتا ہے کہ نشفہ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، نشفہ کہتی ہے کہ میرے تمہارے ساتھ کوئی کسی قسم کی کوئی کمٹمنٹ، کوئی وعدے، کوئی قسمیں، کوئی کچھ نہیں تھا، ہمارے درمیان میں تو جنرل سی بات ہوتی تھی اور بس آفس کی حد تک ہم ایک دوسرے کو ڈیل کرتے تھے۔ اگر تم کہو کہ میں نے تمہارے ساتھ کوئی پرومسز، کوئی کمٹمنٹس کی ہوں تو بھی بات ہے، لیکن ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں، تو پھر میں کسی سے بھی شادی کروں، عمار سے کروں یا کسی سے بھی کروں، کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ برہان اس کے سامنے رونے لگ جاتا ہے، اس کو کہتا ہے کہ تم نے میرے ایموشن کو بہت ہرٹ کیا ہے، تم نے میری جو ہے دل کی دھجیاں اڑا دی ہیں، تم نے میرے ایموشنز کو کہیں کا نہیں چھوڑا، تم نے میری ذرا پرواہ نہیں کی۔ ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے کہ نشفہ جو ہے اس کو بعد میں کیا اپنے اندر ہی بہت گلٹ ہوتا ہے، وہ جب اکیلی ہوتی ہے تو بہت روتی ہے، اپنے آپ کو کوستی ہے کہ اس نے یہ کیا کر دیا ہے۔ بسمہ بھی اس سے بہت زیادہ پریشان ہے، بسمہ بھی بہت ڈسٹرب ہے مینٹلی طور پر، فزیکلی۔ اب جو احسن ہے وہ اس کو سمجھاتا ہے، کہتا ہے بسمہ سے عاصم، تو عاصم بسمہ کو سمجھاتا ہے، کہتا ہے کہ بسمہ تم پریشان نہ ہو، حالات اور واقعات کے ساتھ ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر نشفہ عمار کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، ہم نشفہ کو بولیں گے کہ خلا کا نوٹس جو ہے وہ عمار کو بھیجے، ہم طلاق کروا لیں گے۔ لیکن نشفہ جو ہے وہ خود ہی کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں دے پا رہی، نہ عاصم کو، نہ بسمہ کو، نہ برہان کو۔ بنش تک بھی اس کی منتیں کر چکی ہے کہ خدا را تم برہان کے لیے ایک دفعہ حامی بھرو، میں سب سے لڑ جاؤں گی، لیکن نہیں، کسی نے اس کی بات نہ مانی، نہ اس نے کسی کی مانی۔ ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے کہ نشفہ جو ہے وہ اپنی مرضی کرنے والوں میں سے ہے، لیکن اپنی مرتبہ آ کر وہ اپنی ماں جیسی بن گئی۔ اس نے کسی کی پرواہ نہیں کی، اس نے کبھی کسی کے بارے میں نہیں سوچا، اس نے کبھی خیال نہیں کیا کہ اس کی اپنی پرسنل لائف اس چیز سے کتنی ڈسٹرب ہوگی، وہ کتنا سفر کرے گی، اس کو کتنا نقصان اٹھانا پڑے گا، وہ کتنا ذلیل ہو جائے گی یا کچھ بھی نہیں۔ لیکن اس نے خیر سب کے لیے ایک ہی بات کی، اس نے کہا کہ میرے ساتھ جو ہو رہا ہے بس وہ ٹھیک ہو رہا ہے، میرے اگر دادو خوش ہیں، تاب خوش ہیں، میں ٹھیک ہوں۔ لیکن نشفہ کی جو اپنی ساس ہے وہ بہت اچھی ہے، عمار کی جو امی ہے وہ عمار کو سمجھاتی ہیں کہ نشفہ تمہاری رسپانسبلٹی ہے، تم نے اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں کرنی، اس کو کسی قسم کا ٹیز نہیں کرنا، اس کو پریشان نہیں کرنا، اس کے ساتھ بیوی کی طرح نہ صحیح ایک اچھے دوست کی طرح اپنی لائف کو سٹارٹ تو کرو، سپینڈ کرنے کی کوشش کرو ٹائم اس کے ساتھ انجوائے کرو، تم اس کو اور وہ تمہیں ایک دوسرے کو سمجھو، تم لوگوں کے درمیان میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔